बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 9 क्लास फिज़िक्स की काइनेमेटिक्स चैप्टर स्टार्ट हो। बाकी हम सुनने टॉपिक थे एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन से तो वही एक्सेलरेशन में से डिफाइन करूँ द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज कॉल्ड एक्सेलरेशन। पर वेलोसिटी की प कम शरह सर तब्दीली राजी प कम रेट सर तब्दीली राजी द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी तम सो एक्सेलरेशन यानी टाइम रेट ऑफ चेंज। टाइम रेट ऑफ चेंज मतलब दाशो चिपा वेलोसिटी की प यौ सेकंड की सुमरा तब्दीली राजी। फॉर एग्जांपल जम से यो गाड़ दे आगा दागी लावले वेलोसिटी दा 30 मीटर पर सेकंड और दा गाड़ा रवान दे नार तरफ ता उस ड्राइवर दे आगे पके खुदा पर एक्सेलरेटर बानी द एक्सेलरेटर सर बदे गाड़ी की एक्सेलरेशन पैदा शी नी वेलोसिटी बेस शी सेवा बशी और इस कदी दा वेलोसिटी श्वा 50 मीटर पर सेकंड तवाला से डायरेक्शन चेंज में सिर्फ मैग्नीट्यूड वेलोसिटी सेवा शो और दा तब्दीली चिराला दा पसुमर टाइम किराला परस कदाराला पा 20 सेकंड यानी जम सर पर वेलोसिटी के जिकम तब्दीली राला आवाज 30 ना 50 व 20 पर तब्दीली राला और पसुमर टाइम किराला पर 20 सेकंड की यानी पर 20 सेकंड की 20 मीटर पर सेकंड तब्दीली राला पर यो सेकंड की पसुमर तब्दीली रागली दगे तम सो एक्सेलरेशन तो द एक्सेलरेशन बल तारीफ दिसम को चिप वेलोसिटी की चिप यो सेकंड की सुमरा तब्दीली राजी पर वेलोसिटी की चिप यो सेकंड की सुमरा चेंज राजी वेलोसिटी पर यो सेकंड की सुमरा सेवा की सुमरा कमी या पर यो सेकंड की डायरेक्शन पर यूनिट टाइम की डायरेक्शन चेंज कियो तम वेलेशु इन सुमरा तब्दीली फकरा जो सम का मालूम एक्सेलरेशन द पारम which mathematically हम संगे देखो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू चेंज इन वेलोसिटी डिवाइड बाय टाइम चिमंगा पर वेलोसिटी के कम चेंज रागलई द चेंज मालूम को और द चेंज पर सुमरा टाइम फिर रागलई और टाइम बने डिवाइड को नम तब्दीली राशि एक्सेलरेशन ज़िक्र एक्सेलरेशन द पारम मैथमेटिकल फॉर्म दे डेल्टा v डिवाइड बाय डेल्टा t डेल्टा v मीन चेंज इन वेलोसिटी वो पूरे पदी केस की वेलोसिटी के सुमरा चेंज रागलई डेल्टा v हम मालूम तो चेंज हमेशा परम मालूम फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी दाम लोग सिंपल करें शूच दा डेल्टा v को बराबर vf माइनस vi डिवाइड बाय डेल्टा t उस गोरा पदी के दा चेंज पर चिकमर आखिर द फाइनल नाम सम इनिशियल तो फाइनल जम से 50 और इनिशियल ले 30 तो जम सर पर 20 तब्दील रागला उस कम का दी एक्सेलरेशन मालूम पर 20 तब्दील रागला पर 20 सेकंड की पर यो सेकंड की बस तब्दीली रागली पर यो सेकंड की पर वेलोसिटी की कम तब्दीली राशि कम चेंज राशि दगे तम सो एक्सेलरेशन होता है जम से पर डेल्टा v डिवाइड बाय डेल्टा t नो डेल्टा v जम से 20 रागे और टाइम जम से पदी किस्म के सुरे 20 सेकंड 20 और 20 और 0 2 तो कैंसिल शो जम से रागे 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर यानी पर हर यो सेकंड की दुमरा तब्दीली रागला तो पर हर सेकंड की वेलोसिटी की कम तब्दीली राशि दगे तम सो एक्सेलरेशन होता है एक्सेलरेशन जम से वेक्टर क्वांटिटी रा जके ची वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी रा उस खबर दरा चिकला एक्सेलरेशन वेक्टर क्वांटिटी दा दी डायरेक्शन बा कम तरफ तई तो दी डायरेक्शन छिम मालूम क परस का द वेलोसिटी दा मैग्नीट्यूड इंक्रीज किदलो नो बिया बो वेलोसिटी एक्सेलरेशन पर सेम डायरेक्शन की वही लकवस दा गड़ रवान ने नार तरफ ता वेलोसिटी से शवा सेवा शवा नो पदी दौरान की द वेलोसिटी और द एक्सेलरेशन डायरेक्शन सेम ही तो दिस केस हम बात लेशी जे परस का लेवल दा गाड़ी रवान दे जिस मिसाल हम वालू परस का लेवल दे गाड़ी वेलोसिटी 50 मीटर पर सेकंड और उस तेशवा 30 ये ड्राइवर ब्रेक लेफ्ट फॉरवर्ड which ब्रेक लेफ्ट फॉरवर्ड तो वेलोसिटी की बिया शाम चेंज रहा है -20 वो पर हम सरा इदा माइनस कोड को न्यून सबसे मन पे 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर वो सदी 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर मतलब दाशो कि वस पदी केस की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पर अपोजिट डायरेक्शन की इन गाड़ी को रवान अकनार तरफ तरे तो चिकल ड्राइवर ब्रेक लेफ्ट फॉरवर्ड नो एक्सेलरेशन जम से शो पर अपोजिट डायरेक्शन की शो तो चूंकि दा जम से वेक्टर क्वांटिटी दा नो चिकला द डायरेक्शन बचरते चिकला वेलोसिटी मैग्नीट्यूड इंक्रीज की गिन बिया द वेलोसिटी द एक्सेलरेशन डायरेक्शन बस सेम ही को कपरस का द वेलोसिटी मैग्नीट्यूड डिक्रीज की बिया ब वेलोसिटी और एक्सेलरेशन पर अपोजिट डायरेक्शन की वही वो सदी यूनिट में यूनिट दिसरे मीटर पर सेकंड स्क्वायर है जका ची द स्पीड यूनिट द वेलोसिटी यूनिट मीटर पर सेकंड बिया टाइम रहा मीटर पर सेकंड स्क्वायर से शो द दी यूनिट शो
اوس یا ساتي ویلاسټي چې ویلاسټي کې چینج راځي نو په څو قسم راځي یا به د ویلاسټي میګنیټیوډ انکریز کیږي یا به د ویلاسټي میګنیټیوډ ډیکریز کیږي یا به ډایرکشن چینج کیږي د ډایرکشن د چینج کېدو د وجې نه ایکسلریشن پیدا کیږي لکه سنټریپیټل ایکسلریشن چې موږ وایو چې کله باندې په سرکولر پات کې موشن کوي نو په هر لمحه باندې د هغې د ویلاسټي ډایرکشن چینج کیږي په هغه کیس کې زموږ سره سپیډ که فرض کې یونیفارم وي میګنیټیوډ د ویلاسټي یونیفارم وي او په هر لمحه باندې ډایرکشن چینج کیږي د ډایرکشن د چینج کېدو د وجې نه هم زموږ سره ایکسلریشن پیدا کیږي اوس موږ به نیکسټ پسې د دې ټایپس په وایو एक्सेलरेशन वो چې एक्सेलरेशन موږ ډیفاین کو एक्सेलरेशन بیسیکلی موږ دا شو کوي چې په ویلاسټي کې په کم ریټ سره چینج راځي په ویلاسټي کې د تبدیلی په تیزی سره راځي یا سلولی په کې چینج راځي دغه موږ شو کوي एक्सेलरेशन اوس موږ سره एक्सेलरेशन کې یو قسم دی یونیفارم एक्सेलरेशन یونیفارم एक्सेलरेशन دی ته وایي چې په ویلاسټي کې په ایکوال انټرول کې ایکوال چینج راتلو نو د دې باډي एक्सेलरेशन بس یونیفارم دی لکه څنګه فار ایگزامپل زم سره یو غاړی چې د هغې لاول ټایم پرس که زموږ سره زیرو موږ واغوستو لاولۍ ویلاسټي هم سره زیرو ده اوس یو سیکنډ بعد د دې ویلاسټي شو 2 یعنې په ویلاسټي کې په یو سیکنډ کې 2 تبدیلي راغله بیا چې 2 سیکنډه تېر شو نو ویلاسټي شو 4 یعنې په بل سیکنډ کې 2 تبدیلي راغله بیا ټایم چې 3 شو نو زموږ سره ویلاسټي شو 6 او چې ټایم 4 شو نو ویلاسټي شو 8 اوس ګورئ په دا موږ واخیسته ایکول انټرول د 0 نه والا 1 پورې یو سیکنډ تېر شو د 1 نه والا 2 پورې بل سیکنډ تېر شو د 2 نه والا 3 پورې بل سیکنډ تېر شو او د 3 نه والا د 4 پورې بل سیکنډ تېر شو اوس زموږ سره دا ایکول انټرول دی په دې ایکول انټرول کې چې کوم په ویلاسټي کې چینج راغی دا یو شانتې راغی څنګه یو شانتې راغی د صفر نه والا 2 پورې 2 تبدیلي راغله د 2 نه والا 4 پورې بیا تبدیلي 2 راغله او د 4 نه والا 6 پورې بیا 2 تبدیلي راغله د 6 نه والا 8 پورې بیا 2 تبدیلي راغله نو موږ چې if equal change occur in velocity که فرض که په velocity کې equal change occur شي او په equal interval کې په یو شانتي وقفو کې نو دغې acceleration ته بیا موږ څه وایو uniform acceleration ورته وایو په دې په مقابله کې زموږ سره بل acceleration سره variable acceleration څه شي ده variable acceleration څه ته وایي نو variable acceleration موږ دې ته وایو نو if unequal change occur که فرض که unequal change occur شي په velocity کې خو په ایکول انټرول اف ټایم کې ټایم انټرول ایکولی خو په ویلاسټي کې چې کم چینج راشي هغه ان ایکول راشي دسی ایکسلریشن ته موږ ویریبل ته وایو لکه فار ایگزامپل په اولي سیکنډ کې 2 تبدیلي راغله چې دویم سیکنډ کې شو نو ویلاسټي څه شو 5 شو یعنې په دویم سیکنډ کې تبدیلي 3 راغله بیا چې دریم سیکنډ تېر شو باقي بیا دا 6 شوه نو یو تبدیلي پکې راغله او چې بیا څلورم سیکنډ تېر شو بیا پکې 2 تبدیلي راغله نو په دې راولي کې 2 تبدیلي راغله په دویم کې بیا 3 تبدیلی راغله په 3 کې بیا 1 او په څلورم سیکنډ کې بیا 2 مطلب چې زموږ سره انټرول ایکول راغله خو په هر یو انټرول کې په ویلاسټي کې تبدیلی یو شانتي نه راځي نو موږ ځکه داسې وایو چې if unequal change occur in velocity and equal interval of time که فرض که په ویلاسټي کې په ایکول انټرول کې unequal change راځي نو زموږ سره به acceleration سي دا به variable acceleration وایي